ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, हम तारीख के जिस नाजुक मोड़ के ऊपर खड़े हैं, पीछे निगाह दौड़ाएं तो 75 बरस बीत चुके हैं। पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल का सामना है, मसाइलिस्तान है, लेकिन 4 बुनियादी मसाइल ऐसे हैं जो पाकिस्तान की असास थे, जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना था, जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान ने तरक्की करना थी, जो हकीकतन वो बुनियादी लवाजमात थे, वो बुनियाद थे जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान का क़याम अमल में आया। लेकिन हम उन मकासद से और उन बुनियादी जो मुहर्रकात थे, हम उसको हल नहीं कर सके। उसकी जो कोई भी वजूहात थी, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि हम मुआशी इन्हतात का शिकार होते चले गए, हम सियासी इन्हतात का शिकार होते चले गए, हम ज़वाल पजीर होते चले गए, और आज जिस नहज पे हम खड़े हैं, हम एक पसमानदा समाज, एक पसमानदा मुआशरा के पासी हैं। वो कौन से मुहर्रकात थे? 4 मुहर्रकात जिनकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान की असास कायम हुई, और उन मुहर्रकात को काम में लाकर और उन मुहर्रकात की बुनियाद के ऊपर एक बड़ी इमारत कायम करना थी पाकिस्तान की, लेकिन वो हमने कायम नहीं की। उसमें जो पहला मुहर्रक था, जिसकी बुनियाद के ऊपर हमने पाकिस्तान को बनाया हमारे बुजुर्गों ने, और जिसने आगे चलकर एक अजीम शान मुमलकत में ढलना था, वो था मजहबी और सकाफती तहफ़्फ़ुज़। मजहबी और सकाफती तहफ़्फ़ुज़ बुनियादी मुहर्रक था, और इस मुहर्रक की बुनियाद के ऊपर हमने ये वतन लिया। लेकिन यहाँ पे हमारे साथ धोखा ये हुआ, पाकिस्तानी अवाम के साथ, कि लेफ्ट और राइट के दोनों तरफ के शिद्दत पसंद नजरियात ने कौम को मायूस किया। जहाँ पे जो लेफ्ट के हामिल लोग थे, उन्होंने बुनियादी जो मजहबी तशख़्ख़ुस था उसकी नफ़ी की, तो उस बिना के ऊपर जो है वो बाकायदा उस नैरेटिव से ही दूर हो गए जो पाकिस्तान की असास थी। और जो दूसरा नैरेटिव था, उसमें शिद्दत ये आई कि वो नैरेटिव जो था, वो एक कट्टर मजहबी नैरेटिव दे दिया गया, जो पाकिस्तान की असास का नैरेटिव नहीं था। और मजहब की वो तशरीह की गई, वो जबर पेश किया गया और कहा गया कि यही जो तशरीह है, इसी को माना जाए। ये इस तरह ये जो मसला है, बुनियादी मसला, ये इसी तरह दोनों नजरियात के हामिल लोगों के दरमियान कशमकश ही बना रहा और वो हल नहीं हुआ। आज जरूरत है कि ग्रैंड नेशनल कंसेंसस की, कि ये दोनों अतराफ से जो शिद्दत के नजरियात हैं, इनको रद्द किया जाए, और जो असल रवादारी का, असल जो सकाफती तशख़्ख़ुस है, मोहब्बत का असल जो सकाफती तशख़्ख़ुस है, एक दूसरे की के एहतराम का, उसको बहाल किया जाए। जो दूसरा अहम मुहर्रिक था पाकिस्तान की असास का, जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान कायम हुआ, वो था कि सूबाई खुदमुख्तारी के असूल पर जो हम अपनी एक फेडरेशन कायम करें, और जो सूबे हैं, प्रोविंसेस हैं, ख्वाह पंजाब है, ख्वाह वो केपी है, मौजूदा केपी की जो है वो सिंध है, वो गिलगित है, वो बल्तिस्तान है, तमाम कम्युनिटीज में रहने वाले लोग जो हैं, उनको
جو ان کا حق ہے صوبائی خود مختاری کا، اور ان کو وہ اختیارات ڈیوالو کیے جائیں جو کیے جانے چاہیے. لیکن ہم نے اس اصول کو بھی حل نہیں کیا، اور نتیجہ ہمارے سامنے ہوا کہ بنگال جو ہے وہ پھر بنگلہ دیش بنا. اٹ از ویری انفارچونیٹ. لیکن اگر صوبائی خود مختاری کے اصول کو کارمند رکھا جاتا اور ان کو بنیادی جو اختیارات ہیں وہ دیے جاتے جو اساس تھے پاکستان کے قیام کے، تو شاید یہ واقعہ رونما نہ ہوتا اور ہم دولخط نہ ہوتے. اس پر بھی اس محرک کو بھی سوچ بچار کے بعد حل کرنے کی ضرورت ہے. وہ تمام جو بھی کوشچنز ہیں، جو بھی سوالات ہیں صوبوں کی طرف سے اٹھنے والے، ان کو پیسفلی ریزالو کیا جائے اور جو حق ہے ان کو دیا جائے، اور ڈیولوشن ہو نچلی سطح تک، بلکہ ایڈمنسٹریٹو بنیادوں پر نئے صوبے بنائے جائیں اور وہاں پہ نچلی سطح تک جو ہے وہ فلو کرے جو ڈیموکریسی ہے. یہ ہے ڈیموکریسی کا جو بنیادی اصول ہے. صرف ایک مرکز میں رکھ کر ڈیموکریسی کو ہم نے کوئی خدمت نہیں کی، لہذا اس کا حل کرنا بھی ضروری ہے. پھر پاکستان ایک جدید خوشحال ریاست بننا تھا جو بنیادی محرک تھا پاکستان کا، کیونکہ انڈیا میں ہم ایک ہمارے محنت کش جو ہے وہ اپنی محنت کے مطابق وہ کما سکیں، وہ ایک عزت کی زندگی گزار سکیں. اس جدید خوشحال معاشرے کے قیام کی آس لے کر ہم نے پاکستان کو بنایا کہ جس میں رواداری ہو، جس میں احترام آدمیت ہو، جس میں دوسرے جو فرقے ہیں ان کے لوگوں کو بھی عزت و احترام ملے، دوسرے مذاہب کے لوگوں کو عزت و احترام ملے. اور 11 اگست 1947 کی تقریر ہمارے سامنے ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی، جس میں انہوں نے فرمایا کہ آپ آزاد ہیں چرچ جانے میں، آپ آزاد ہیں گرجا جانے میں، آپ آزاد ہیں مندر جانے میں. اسٹیٹ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن پاکستان کو ہم ایک خوشحال جو ریاست ہے وہ ہم اس طرح نہیں بنا سکے جو روشن خیال ریاست بننا تھی. آج بھی وقت ہے کہ تھنک ٹینک جو ہے اس پیمانے کے اوپر سوچے اور اس مسئلے کو بھی جو بنیادی مسئلہ ہے اس کو حل کرے. جو چوتھا بنیادی محرک تھا جو میں سمجھتا ہوں وہ تھا کہ کیسا جدید معاشرہ قائم کیا جائے جو علم کی بنیاد کے اوپر قائم کیا جائے، جو سائنس کی بنیاد کے اوپر قائم کیا جائے، جو ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر. جب علم کی بنیاد پر ہم بات کرتے ہیں تو آج کے دور کی ٹیکنالوجی پر بات کرتے ہیں، جو ٹیکنالوجی کے اوپر قائم ہو، اور ہمارے درسگاہیں، ہمارے تعلیمی ادارے دن رات جو ہے وہ علم سے سیراب کرے اپنے نوجوانوں کو، کہ وہ اس علم کی کو استعمال میں لا کر ایک پاکستان کو ایک جدید فلاحی معاشرے میں تبدیل کریں. لیکن یہ جو بنیادی مسئلہ تھا یا جو بنیادی کوشچن تھا اس کو بھی حل نہ کیا گیا، اور اختیارات اسی طرح جو ہم نے جس طرح ملا کا ایک کٹر اور سخت جو اس کی مذہبی انٹرپریٹیشن تھی ہم نے اسی کو اپنایا، اور اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ اس کو اپناتے ہوئے ایک جو جدید معاشرہ قائم کرنا تھا، جدید تشکیل کرنی تھی معاشرے کی، وہ نہیں کی. نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ ہم بھگت رہے ہیں. نہ ہم اپنا مذہبی اور ثقافتی تشخص جو ہے وہ قائم کر سکے ہیں، نہ ہم نے صوبائی خود مختاری کا جو اصول تھا اور جو ڈیولوشن کا اصول تھا نہ ہم نے وہ اپنایا، نہ ہم نے وہ مسئلہ حل کیا. اور اسی طرح جو علاقائی خود مختاری کے ساتھ پھر جدید جو خوشحال ریاست کا قیام تھا وہ ہم اس سے دور ہوتے چلے گئے اور ہم ایک جدید معاشرہ بھی قائم نہیں کر سکے. آج ضرورت ہے کہ وہ پاکستان کا تھنک ٹینک
इन सवालात को रिजॉल्व करे और एक ऐसा ग्रैंड नेशनल कंसेंसस सामने लेके आए कि हम पाकिस्तान को एक नए सिरे से तामीर करने की बात करें और उन मुहर्रकात को सामने रखते हुए इसको असर नौ उसकी बुनियाद डालें जो 75 बरसों से सरफे नजर रही और उसके ऊपर जो है वो तवज्जो नहीं दी गई और सिर्फ इशराफिया की जो पॉलिटिक्स है वो उस मुल्क के साथ खेलती रही। आज जरूरत है कि हम उसी असासी जो बुनियाद थी, वो जो 4 मुहर्रकात थे जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान को कायम किया, आज पाकिस्तान को बचाने के लिए इन्हीं 4 बुनियादी मुहर्रकात के ऊपर हम एक बुनियाद कायम करें ताकि पाकिस्तान आगे बढ़े, फले फूले। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद। वस्सलाम।